अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दुनिया टेट विद मालिक। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब ने अपनी पहली मेडन स्पीच दी आफ्टर बिकमिंग द प्राइम मिनिस्टर। बहुत इसका इंतज़ार हो रहा था। कुछ लोगों का ख्याल था स्पेसिफिक्स में जाएंगे, कुछ लोगों का ख्याल था एक फील गुड तकरीर होगी। क्या प्राइम मिनिस्टर ने सिर्फ तकरीर की या कुछ कहा भी? दो तीन बड़ी इंटरेस्टिंग बातें आपको मैं बता दूं। एनर्जी के इशू पर तकरीबन 20 मिनट प्राइम मिनिस्टर बोले, टेररिज्म के ऊपर करीबन 5 मिनट, फॉरेन पॉलिसी पे 13 मिनट और बाकी जो था वो मिक्सचर था। लेकिन फॉरेन मेहमान इंट्रोड्यूस करने से पहले इतना बता दूं कि टेररिज्म पे बड़ा ही इंपॉर्टेंट उन्होंने स्टेटमेंट दिया। उन्होंने कहा जो टेररिज्म का सूरत हाल है ये बुरी पॉलिसीज़ और वेस्टेड इंटरेस्ट जो जिन लोगों के मखसूस इंटरेस्ट हैं इस पर बात करेंगे। किन के मखसूस इंटरेस्ट हैं, किन की तरफ इशारा था प्राइम मिनिस्टर का, इंस्टीट्यूशंस का, मुल्कों का, हमसायों का, किन का, इन तमाम चीज़ों बात करेंगे कि प्राइम मिनिस्टर ने तकरीर तो की है घंटे, कहा क्या। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जहांगीर खान तरीन साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उनके साथ मौजूद हैं सेनेटर जाहिद खान, ANP से आपका ताल्लुक है। टेलीफोन पे हमें ज्वाइन किया है इकबाल जफर झगड़ा साहब ने, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, और हमें सैयद खुर्शीद शाह साहब, लीडर ऑफ द अपोजिशन इन नेशनल असेंबली। तो शाह साहब आपसे शुरू करते हैं, आप लीडर ऑफ द अपोजिशन हैं, फिर आपके दूसरे दोस्तों के साथ आएंगे, PTI के पास आएंगे, सबके पास कोई बात होगी। कैसे देखते हैं प्राइम मिनिस्टर की तकरीर को? और ख़ास तौर पे अगर हम टेररिज्म से शुरू करें, उन्होंने दो बड़ी इंटरेस्टिंग बातें की। उन्होंने कहा बुरी पॉलिसीज़ और वेस्टेड इंटरेस्ट, और वक्त आ गया है कि सफ़ेद को सफ़ेद के काले को क्या, और अगर मुज़ाकरात की बात ना हुई तो रियासत पूरी ताकत इस्तेमाल की उन्होंने सीधा अंदिया दिया है। तो क्या मुस्लिम लीग नवाज गवर्नमेंट की पॉलिसी में आपको चेंज नज़र आ रहा है? जो इलेक्शन में था कि गुफ्तगू हो, अब शायद इंस्टीट्यूशनल प्रेशर आ गया। वैसे मलक बात यह है कि जब प्राइम मिनिस्टर की लाइव आवाम को एड्रेस करने का मौका आया, जिस सोच में ये था कि जो कमिटमेंट मियां साहब ने पब्लिक के साथ अपने इलेक्शन में और इलेक्शन मैनिफेस्टो में की थी वो आज उनके अनाउंसमेंट करेंगे। मगर यहाँ यकीनन कुछ ऐसी बातें हुई जैसे अभी आपने बताया कि हमारी लोड शेडिंग का मसला था और पावर शॉर्टेज का मसला था या एनर्जी पॉलिसी में मसला था, तो उसके लिए कोई अनाउंसमेंट की उम्मीदें थी। और खुद ही अपने ज़माने में आप खुद ही कहते थे कि लोड शेडिंग का कोई मसला नहीं है, ये हुकूमत का बनावट किया हुआ खेल है जो पब्लिक को परेशान किया हुआ है। यहाँ तक कि आपने देखा कि मुस्लिम लीग ने अपने ही ज़माने में बड़े बड़े कैंप कि ये लोड शेडिंग बनती है और हम आएंगे तो लोड शेडिंग ख़त्म करेंगे। आज आने के बाद मियां साहब जी कहते हैं कि मैं 5 साल में लोड शेडिंग का खात्मा करेंगे। वो तो हमने पहले ही कह दिया था कि 2015, 17, 18 तक पाकिस्तान से लोड शेडिंग का खात्मा हो जाएगा, क्योंकि जो जो मंसूबे हमने शुरू किए हैं उसी मंसूबे पे अमल दरामद मियां साहब करने जाएंगे। सेकंड, हमने सोचा था कि आज ईरान गैस पाइपलाइन में भी उनकी बिल्कुल वाज़ेह पॉलिसी आ जाएगी कि आया वो प्रोजेक्ट भी चलेगा या उसका उधर ही खात्मा हो जाएगा। उसका भी कोई ऐसा वाज़ेह नहीं आया। हाँ, एक बात है कि फॉरेन पॉलिसी में उसने ये बात किया है कि डायलॉग से हट के कि अगर कोई बात नहीं हुई तय तो फिर हम उस पर सोचेंगे। तो ये एक चेंज ज़रूर है और मैं समझता हूँ कि अल्लाह करे इस पे अमल दरामद हो। बाकी जहाँ तक दहशतगर्दी की बात है, मियां साहब को कौन को एतमाद में लेना चाहिए था कि ये दहशत किसके वेस्टर्न इंटरेस्ट है, कौन है जो इस में कौन से मुल्क है या अंदर मुल्की के अंदर कुछ ऐसे लोग हैं जिनके दहशतगर्दी के सिलसिले में वेस्टर्न इंटरेस्ट है। तीसरा जो है वो जहाँ तक अवाम के रिलीफ की बात है, वो कोई ऐसी वाज़ेह बात नहीं आई जिससे ये समझा जाए कि शाह साहब हमारे साथ रहिएगा। तरीन साहब, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर ने बात की, सीक्वेंस अगर हम चलें तो पहले बिजली आई, उसका इशू आया एनर्जी का, फिर आया लॉ एंड ऑर्डर, दहशतगर्दी, फिर इस तरह वो आगे उन्होंने फाइनेंस की बात की, फिर टेररिज्म की, फिर फॉरेन पॉलिसी, सब कुछ हुआ। टेररिज्म से पहले चलते हैं, क्या आपके ख्याल में प्राइम मिनिस्टर की ये एक सिग्निफिकेंट पॉजिटिव डेवलपमेंट नहीं है? अगर मैं इसको इस तरह देखूँ कि जो खाली इलेक्शन की बातें होती थी, सिर्फ बातचीत, अब उन्होंने कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी खोल के ले आए हैं, किस तरह देखते हैं इसके ऊपर?
میں اس کی ٹیررزم کی پالیسی پہ ضرور بات کرتا ہوں مالک، مگر میں پہلے پوری اوور آل تقریر کی بات کرنا چاہ رہا ہوں۔ ہم نے دو اکٹھے بیٹھ کے اگر میں آپ کو ایک لفظ میں کہوں تو کیسے ایکسپلین کریں گے، کیا کہیں گے؟ مایوس کن، ایک مایوس کن پرائم منسٹر 55 منٹ صرف مایوسی کی باتیں کرتے رہے کہ یہ بھی غلط ہو گیا، وہ بھی غلط ہو گیا، دیکھیں کیا ہو گیا، ہمارے ادارے تباہ ہو گئے، یہ فلانا نندی پور کو یہ ہو تو گیا۔ بتانا تو ہے نا جو یہ بلینز کا نقصان ہوا سب کچھ 60-65 دن سے روز تو ہمیں بتایا جا رہا ہے، ہمیں سب چیزوں کا پتہ ہے۔ صرف آخر میں یہ سوچیں آپ کہ انہوں نے کیا پلان کیا کہ 60 منٹ کی تقریر میں 55 منٹ قوم کو مزید مایوس کیا اور 5 منٹ میں کہا انشاءاللہ تعالی ہم ارادہ ہمارا یہ ہے کہ ہم اس کو بہتر کر دیں گے۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے کہ یہ لیڈر ہیں قوم کے، ان کو مینڈیٹ ملی ہے، ہمیں اس کا اعتراف ہے، کوئی ہمیں مسئلہ نہیں ہوتا، مگر ایک لیڈر جو ہوتا ہے وہ لیڈ کرتا ہے۔ یہ ان کی میں باڈی لینگویج دیکھ رہا تھا، مجھے تو لگ رہا تھا کہ یہ ہم سب سے زیادہ مایوس خود ہیں، ان کا ارادہ ہے ضرور اچھا مجھے تو ریلیکس لگ رہے تھے تو، بلکہ اب وہ ٹیلی پرومپٹر سے شاید پڑھ رہے تھے، کوئی اس طرح ریجڈ نہیں تھا، مجھے تو لگ رہا تھا زیادہ کیجول ہے۔ کیجول ضرور تھے، مگر یہ ان کی باڈی لینگویج میں وہ یقین نظر نہیں آتا تھا کہ یہ جو مسائل ہیں نا جو بیان کر رہے تھے ان پہ واقعی حل کر لیں۔ چائنا 2 بار ہی مینشن ہوا اکنامکس ریلیشن سے، انڈیا مینشن ہوا، سعودی عربیہ مینشن نہیں ہوا، ایران مینشن نہیں ہوا، یہ کوئنسیڈنس ہے کہ اس میں کچھ زیادہ دیکھتے ہیں؟ میں زیادہ دیکھتا ہوں اس لیے تو چائنا کا اچھی بات ہے، ہمارا اگر کوئی دوست ہے انٹرنیشنل افیئر میں تو چائنا ہے، مگر یہ جو ارادہ ہے نا یہ ارادہ ناکافی ہے۔ آپ کو ایک ہمت دلانی ہے عوام کو۔ آج آپ پرائم منسٹر آف پاکستان جو اس مینڈیٹ کلیئر مینڈیٹ لے کے آئے ہیں، 5 سال ان کے لیے پڑے ہیں، 2.5 مہینے ان کو ہو گئے تقریباً سارے چیزوں کا جائزہ لیتے ہوئے، آج تو ان کو نکل کے کہنا چاہیے تھا مسائل جو ہیں آپ کو بھی پتہ ہے مجھے بھی پتہ ہے۔ زاہد خان 5 منٹ میں بولتے اور اس کے بعد پھر ٹھوک بجائے ابھی واپس آتے ہیں، تو بہت اینگلز ہیں، میں تو آپ لوگوں سے اسپیسیفک سبجیکٹ وائز آپ کی رائے لوں گا، ٹریڈ کے اوپر جو بولے، بلوچستان پہ، ڈرونز پہ، ٹیررزم پہ۔ زاہد خان پہلے امپریشن کیا ہے، پہلا امپریشن کیا آپ کا اسپیچ کے بارے میں؟ دیکھیں جی، اور ایز اے پاکستانی بتانا ہے، ایز اے اپوزیشن نہیں بتانا۔ دیکھیں مجھے تو ایک ایسا لگ رہا ہے کہ میاں صاحب اپنی صفائی پیش کرتا رہا، پران وزیر اعلیٰ سے میں نے یہ بات کی، پران چیف منسٹر کو میں یہ کہہ رہا ہوں، پران چیف منسٹر سے میں یہ ہیلپ کر دوں گا۔ میرے خیال میں اس کی ضرورت نہیں ہے، ملک کا پرائم منسٹر ہے، پالیسی اس نے دینا ہے، چاہے وہ ٹورزم کے حوالے سے ہو، چاہے فائنینشیل ہو، چاہے انرجی کا ہو۔ تو پرائم منسٹر نے اگر آ کے نیشنل ٹیلی ویژن پہ پبلکلی ایڈمٹ کیا کہ انسٹیٹیوشنل فیلئر ہے، انہیں کہا جیل بریکس ہو رہی ہیں، انسٹیٹیوشنز تمام ایجنسیز ساری فیل ہو چکی ہیں، سارا کچھ ہم ٹھیک کریں گے، وہ تو سچ بول رہا ہے۔ تو یہ نام بھی اس کو لینا چاہیے تھے کہ وہ بریک کس نے کیے، وہ کون سا ایسا تنظیم ہے کہ جس کو بریک کرتے ہیں۔ پتہ نہیں یہ نام سے یہ لوگ کیوں کتراتے ہیں، نام کیوں نہیں لیتے ہیں، جو ٹیررسٹ تنظیم ہے اس کا نام کیوں لیتے ہیں۔ اور دوسرا اس نے یہ کہا کہ میں اپیل کرتا ہوں بات چیت کرنے، تو بھئی کس کو اپیل لیکن کر رہے ساتھ انہوں نے یہ نہیں کہا، انہوں نے کہا تمام جو ایکسٹریمسٹ انسٹیٹیوشن، لیکن ساتھ انہوں نے آپ کو چینج نظر نہیں آ رہا، انہوں نے کہا کہ اگر بات چیت نہ ہوئی تو پھر ہم ریاست کی پوری طاقت لائیں گے۔ یہ بہت بڑا شفٹ ہے، یہ شفٹ ہے، لیکن یہ مبہم ہے۔ ابھی اس نے نہیں کہا کہ کتنے دن کے اندر یہ کام ہوگا اور کتنے دن کے بعد یہ ہوگا۔ دیکھیے اگر آپ یہ ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں تو آٹا گوندے ہلدی کیوں ہیں، اب تو آپ باریکیوں میں نکال رہے ہیں۔ دیکھیے باریکیوں میں نہیں ہے مالک صاحب، لوگ مر رہے ہیں، آپ کے خود جو کہہ رہے جیلیں ٹوٹ رہی ہے، آپ روز آج بھی پولیس ہمارے صوبے میں مارے گئے، بلوچستان میں کیا صورتحال ہے۔ تو ہر جگہ پہ کل 2 جو ٹیررسٹ ہیں ان کو پھانسی ملنی تھی، پوسٹپون کر دیا گیا کیونکہ تھریٹ آیا تھا۔ اب یہ چیزیں بھی تو لوگ دیکھ رہے ہیں نا۔ ذرا ہمارے ساتھ اقبال ظفر جھگڑا صاحب کو بھی لے لیں۔ جھگڑا صاحب السلام علیکم۔ جی السلام علیکم مالک صاحب۔ سر آپ نے باتیں سنی، 2-3 باتیں ابھی پہلے انیشل کانورسیشن میں نکلی کہ جنرالٹی میں بات ہو رہی ہے، اسپیسیفک نہیں تھے، ترین صاحب نے کہا مایوس کن تھے، اور زاہد خان نے کہا کہ ایک طرف آپ بات کرتے ہیں کہ اگر نیگوسیشنز فیل ہو گئیں تو ہم ریاست کی طاقت بھی استعمال کریں گے، لیکن جب پھانسی لگانے کا مسئلہ ہے، دھمکیاں ملی تو وہاں سے آپ ہٹ گئے، تو پھر کون سی ریاست، کون سی طاقت، کون سا فیصلہ کن کردار؟ شکریہ مالک صاحب، میں نے باتیں سنی اپنے بھائیوں کی اور ان کی اپنی رائے ہے، اس میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ وہ رائے غلط ہے، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ جب کریم صاحب نے یہ کہا کہ وہ مایوس نظر آ رہے تھے تو وہ مایوسی کی باتیں نہیں کر رہے تھے، آواز نہیں آ رہی، بلکہ قوم کو حقائق سے آگاہ کر رہے تھے، قوم کو بتا رہے تھے کہ ملک کی حالت پچھلے 10-12 سال میں کہاں سے کہاں پہنچ چکی ہے۔ انہوں نے وہ حالات بھی بتائے جس وقت وہ حکومت میں تھے 99 تک،
उसको भी बताया कि उस वक्त क्या कर रहे थे, और ये भी बताया कि आज हम कहाँ पहुंच चुके लेकिन हैं। झगड़ा साहब ये बातें तो सारी लोगों को पता थी पहले। करीम साहब का कहना ये है कि ये सारी बातें ज्यादा रिपीट की हैं, बेहतर नहीं था कि ज्यादा बातें स्पेसिफिक फ्यूचर स्टेप्स के ऊपर होती। मसलन यूथ पॉलिसी का भी उन्होंने कहा कि हम बताएंगे। उन्होंने अपनी दूसरी जो थी लो इनकम हाउसिंग स्कीम, उसका भी कहा कि मैं अक्टूबर में उसकी डिटेल्स बताऊंगा। तो स्पेसिफिक्स आगे कुछ इतनी नहीं थी जितनी एक्सपेक्ट कर रहे थे लोग। मान साहब देखें ना जी, अब आपको एक पॉलिसी जो बनाई जा रही है और उस पे अमल दरामद से पहले हम चाहते हैं कि उसकी थ्रेड बेयर डिटेल्स जो है वो देखी जाए और उसमें कोई कोताही ना रहे। और इस वक्त उसको अनाउंस तो कर दिया है, लेकिन उसके उन्होंने ये कहा कि उसके जो डिटेल्स होंगी वो आपको वो अक्टूबर में बताएंगे। तो जो जाहिद खान ये कह रहे हैं, झगड़ा साहब, जो जाहिद खान ये कह रहे हैं कि आप सजा याफ्ता टेररिस्टों को फांसियां तो दे नहीं सके जब धमकियां आई, तो फिर उससे आगे ज्यादा सख्त इकदाम कैसे उठाएंगे? नहीं जी, नहीं देखें जी, ये बिल्कुल गलत बात है कि ये जो जिस चीज को इंटरप्रेट किया जा रहा है कि उन्होंने कहा कि अगर डायलॉग नहीं तो ताकत का इस्तेमाल किया जाएगा। उन्होंने ये चीज कभी इससे इनकार नहीं किया। उन्होंने हमेशा कहा है कि हम तरजीह देते हैं कि ये मसाइल जो हैं ये मुज़ाकरात की मेज पर ज्यादा बेहतर तरीके से हल किए जा सकते हैं, लेकिन खुदा ना खास्ता जहां मुल्क की सालमियत और बका की, उसकी सॉवरेनिटी की बात आएगी तो वहां पर उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। देखिए जी, रिट ऑफ द गवर्नमेंट ये तो कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकता। सर मेरे साथ रहिएगा। तरीन साहब, उन्होंने इकोनॉमिक पॉलिसीज के ऊपर भी काफ़ी बात की। उन्होंने फॉरेन पॉलिसी में भी कहा कि उसी एंगल से देखा। उन्होंने चाइना वाला अपना ट्रेड कॉरिडोर की बात की, सार्क पिक्चर बात की, एक ट्रेड कॉरिडोर बात की, इंडिया के साथ बात की। आपको नजर आता है तकरीर में इकोनॉमिक्स बड़ी डोमिनेट कर रही थी। तो क्या ये एक पॉजिटिव चीज़ नहीं है, फ्यूचरिस्टिक नहीं है कि ये भी आपके नज़दीक मायूस कौन है? नहीं, मायूस कौन नहीं है। मैं समझता हूँ कि इकनॉमिक्स की बात उन्होंने अच्छी की। ये भी सबको मालूम है कि जो रीजनल ट्रेड है उससे आपकी मईशत को फ़ायदा होता है। मगर आप ये बताएं कि जब मियाँ साहब की इलेक्शन हुई थी और ये प्राइम मिनिस्टर बने थे, वो दिन आज इंडिया के साथ हमारे ताल्लुकात कैसे थे और आज कैसे हैं, बहुत ज़्यादा कशीदगी आ गई है। तो इससे इंस्टेड के वो हम थोड़ा प्रोग्रेस करते, वो तो बल्कि हम पीछे चले गए हैं और बहुत इस वक्त PMLN वाले कहते हैं जब भी हमारी हुकूमत होती है तो कुछ इदारे या कुछ अनासर हमेशा इंडिया पाकिस्तान की टेंशन ज़्यादा बढ़ाते हैं क्योंकि उनके वेस्टेड इंटरेस्ट। ये प्राइम मिनिस्टर हैं मुल्क के, उनको फुली मैंडेट मिली है, ये इंचार्ज हैं, फैसला करें और फिर जो हल करना करें। अगर इस तरह के हैं वेस्टेड इंटरेस्ट तो उनको फिर ना करें। ये इन्होंने कहा है ना कि अब आ गया टाइम, काले वो क्या दूध का दूध, काले को काला, सफ़ेद को सफ़ेद कहें, तो फिर कहें। बात बहुत ज़्यादा कर रहे हैं मगर कह कुछ नहीं रहे। मेरा कहने का मतलब ये है कि कह कुछ नहीं रहे। मतलब इन्होंने नंदीपुर और नीलम जेलम के ऊपर 10 मिनट पूरी तकरीर की कि कितनी ज्यादती हुई। अब उन्होंने ये भी कहना चाहिए था कि मैं जो इंसान, इदारे, इंडिविजुअल इसके जिम्मेवार थे उनको मैं कटहरे में खड़ा करूँगा। और खैबर पख्तूनख्वा पे अगर आ जाएं और ये टेररिज्म के हवाले से आप बात कर लें, ड्रोन्स की भी उन्होंने बात की, बड़ा कैटेगोरिकल स्टांस लिया जाहिद खान। उन्होंने बहुत कैटेगोरिकल स्टांस लिया। उन्होंने कहा मैंने जॉन कैरी को साफ कह दिया। अब जॉन कैरी ने आगे से क्या कहा वो हमें नहीं पता, लेकिन उन्होंने कहा कि मैंने उसको कह दिया। तो ड्रोन्स पे कैटेगोरिकल स्टांस आ गया, इस पर बहुत बड़ी शिफ्ट आ गई। कराची के ऊपर उन्होंने कहा कि जी हम इसको दोबारा रोशनियों का शहर बनाएंगे। क्या आपको नज़र नहीं आ रहा कि गवर्नमेंट में थोड़ी सी हार्ड लाइन लेने की कुछ इरादे लग रहे हैं? मालिक साहब, उसी अब जो ये कह रहे कि जानकीरी से इसकी बात हुई, जानकीरी जब बाहर आया प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जिसके साथ इनका एडवाइज़र था, फॉरेन एडवाइज़र था झगड़ा साहब, उसने क्या कहा? जब उसने कहा कि हमने इनको कहा कि आपने ड्रोन, उन्होंने कहा नहीं जी ड्रोन हम नहीं बंद कर सकते, मुंह पे बात कर दिए उसी को। और ये जो आप कहते हैं कि जी मजम्मत और तनकीद, ये तो पहले गवर्नमेंट भी करते रही, इससे कोई फ़र्क तो नहीं पड़ा था। देखिए एक्चुअल बात क्या है, अभी इस वक्त आपके स्टेट के रेट है कहाँ कहाँ है और कहाँ कहाँ नहीं है, ये कौन को बताना चाहिए था उसको, और ये बताना चाहिए था कि इसके लिए हमने ये स्टेप उठानी है। उसने क्या कहा कि 5 साल में हम बिजली का जो लोड शेडिंग है उस पर काबू पाएंगे। मैं मालिक साहब एक बात बताना चाहता हूँ, खैबर पख्तूनख्वा की भी आपने बात की। खैबर पख्तूनख्वा ने हमने सूबाई हुकूमत ने 24 मनसूबे शुरू किए थे, जिसमें से आपको 2014 तक हमारे सूबे जो अपना हर्डल जनरेशन से 650 मेगावाट बिजली देगा,
बाकी 2500 मेगावाट वो 2018 तक दे देगा। ये ज़रा नोट कर दें। बाकी जो फेडरल गवर्नमेंट यानी वापडा ने जो शुरू किए थे, हार्डल की मैं बात कर रहा हूँ, 10 से 12,000 2017 तक नहीं आएगा। 2016 के लास्ट तक आपके पास बहुत थोड़ा 300 से 400 से ज़्यादा मेगावाट नहीं आएगा। ये आएगा आपको 2017 से अनवर्ड आएगा, और 2018-20 तक जो पिछले गवर्नमेंट के मंसूबे हैं इसके नहीं है, वो आएंगे आपको 10 से 12,000। ये एक जो इलेक्ट्रिसिटी का मसला है जिस पे वो ज़्यादा बात की है। दूसरे चाइना की बात कर रहे हैं। चाइना एक बिजनेसमैन है, वो बिज़नेस करता है, आपके साथ भी करेगा, अगर हिंदुस्तान के साथ भी वो करता है। क्या आपकी कैपेसिटी है कि उसने कहा कि जी मैं इतने लाखों के गरम बनाएंगे? एक तरफ तो आप कहते खजाना खाली है, हमने 400 बिलियन या तो 450 बिलियन जो IPPs को दिया, ये भी बड़ी मुश्किल से दिया, पता नहीं कहाँ से दिया। आप लोग कहते थे मैं तरीन साहब को इस पे ले लूं, फाइनेंस पे इस पे जरूर, क्योंकि वो फाइनेंस पे ज़्यादा बेहतर समझते हैं। लेकिन एक बात मैं ज़रूर करना चाहता हूँ कि एक तरफ आप कहते हैं हमारे पास कुछ भी नहीं है, दूसरी तरफ आप कहाँ से आएगा। तीसरा एक और बात आप कहते हैं कि मुल्क के अंदरूनी इन्वेस्टर और बाहर से इन्वेस्टर हम लाएंगे। तो जब आपकी सूरत हाल ये हो मुल्क का कि आपका अपनी शहरी का जानो माल हिफाजत में नहीं है, एक बंदा इधर आया आपके इस ब्लू एरिया में 5 घंटे आपके इस्लामाबाद को यगमाल रखा, आपके पास कैपेसिटी उसके लिए नहीं थे कंट्रोल करने के लिए, आप कहते हैं हम ये कर देंगे। अच्छा 500 ये, लेकिन तरीन आप ये बताइए तरीन खान कि जब ये कहते थे लोग कि जी 500 अरब कहाँ से देंगे, तो उन्होंने 480 अरब दे दिया ना, पेमेंट कर दिया IPPs की। ये कोई नहीं कहता था, तो बाकी चीजें क्यों नहीं हो कोई सकती? नहीं कहता था कहाँ से देंगे। सब लोग ये कहते थे कि नोट प्रिंट करके देंगे तो इतना ज्यादा खसारा हो जाएगा, और उसके बाद फिर महंगाई बहुत हो तो हल निकाल लिया ना उन्होंने हल निकाल लिया। और अब ये हल ये है कि इसके रिजल्ट में ऐसी महंगाई हुई है, ऐसी लहर एक शुरू हुई है कि ये लहर आप देखेंगे कि ये अगले 5-6 महीने में आपको लपेट में ले लेगी तमाम मुल्क को। और इन्होंने जो बजट में फैसले किए, ये एक बजट इन्होंने अवाम दुश्मनी का बजट बनाया। इन्होंने जो एक्साइज टैक्स, सेल्स टैक्स में इजाफा किया, जो लोग पहले से टैक्स दे रहे थे उनके ऊपर और टैक्स लगाया। ये अगर आप समझते हैं कि इतनी नहीं, मैं आपको क्यों कह रहा हूँ, मैं ये कह कोई नया शिफ्ट नहीं है। जैसे ये गए थे ना 1990 में, और बाय द वे इन्होंने बहुत बातें कर रहे हैं 90 में, बड़ा अच्छा काम था जब ये गए थे, तो कौम का दिवालिया निकला हुआ था। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कुछ हफ्तों की थी, हालात अच्छे नहीं थे, ग्रोथ जी 1 हफ्ते की रह गई थी, और ग्रोथ रेट जो था वो बिल्कुल गिर चुका था। तो ये कोई नई बात, एक नया काम करने का तरीका, कोई बोल्ड, कोई इनोवेशन कहीं नजर नहीं आ रही है। कराची में हम अंडरग्राउंड भी बनाएंगे, हम ट्रेड लिंक्स बनाएंगे, मोटरवेज फैलाएंगे। मतलब है कराची में मेट्रो बनाने से पाकिस्तान के तमाम मसाइल का हल तो नहीं हो जाएगा ना। इनको बुनियादी चीज़ों के ऊपर एक नया रुख, एक नई इनोवेशन, कोई नए आइडियाज़ और एक नया काम करने का तरीका कार। मसलन एक लफ्ज़ में इन्होंने कहा कि हम टेररिज्म को ये करेंगे, डायलॉग करेंगे, और वो नहीं करेंगे। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला। इनको चाहिए था आगे कहते हम कि क्या मीटिंग करेंगे, APC करेंगे, नहीं करेंगे। APC आप लोगों ने नहीं होने दी। मैं अर्ज करता हूँ हमारा बड़ा कप्तान ने कहा मेरे से ज़्यादा मीटिंग करो, तो APC कहाँ से करेगा? पहले आप ये करें, उसके बाद आप उसके बेशक APC भी करें, हम उसके लिए तैयार हैं, मगर पहले आप हमें पता लगना चाहिए कि काले को काला कहें और सफ़ेद को सफ़ेद कहें, हमारे सामने कहें और स्पेसिफिक सी बात करें। फिर हम मानते हैं कि APC भी हो सकती है, ये भी बैठ जाएंगे, हम भी बैठ जाएंगे, तमाम बैठ जाएंगे। कौम का एक मसला है, हमने हल करना है। मगर आखिर बात है, टेररिज्म में इन्होंने कहा हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। जो बुनियादी बात है, क्या ये अमेरिकन लड़ाई से डिसएंगेज करने को तैयार है कि नहीं है, ये बुनियादी बात है। जब तक ये फैसला नहीं करेंगे, जब तक ना डायलॉग कामयाब होगी और जब तक ये पेशरफ नहीं हो सकेगी। मैं एक बात का मुझे समझ नहीं आती कि PTI का बहुत ज़्यादा इस पर जोर है कि अमेरिकन की लड़ाई से डिसएंगेज की आप करें। डिसएंगेज क्या कर रहे? आपके फौज अमेरिका के लिए लड़ रही है, या आपकी जो जेल टूटा DI खान में, उसमें वो लोग जेल में थे जो अमेरिकन के साथ लड़ रहे थे और हमने पकड़े थे या आपके फोर्सेज ने पकड़े थे? ऐसी बात नहीं है। ये कन्फ्यूजन की बात, कन्फ्यूज़ करते हैं बात को। ये बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं। तो वजीर ये कहते फिरते हैं 5 सिपाही क्यों मरे हैं, 100 मरते तो मुझे खुशी होती। मैं बात ये नहीं कहना चाहते। तो आपने कौन सा वजीर फारिग कर दिया, माजरत कर दिया, वजीर भाई का भाई है। सर अमेरिका को हम लॉजिकल सपोर्ट दे रहे हैं ना, नेटो को हम सर एक सेकंड में मैं ये फाइनल कर दो फिर। नेटो सप्लाई हमारी जा रही है ना, तो PTI की तो हुकूमत है 2 प्लस करे करवा दे। चले अभी आज हम प्राइम मिनिस्टर पे आते हैं, PTI पे बाद में सवाल चलाइए। हमें कमर ज़मान कायरा साहब ने ज्वाइन किया, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर पाकिस्तान। अस्सलाम वालेकुम कायरा साहब। जी
जी वालेकुम सलाम मालिक साहब। कारा साहब अभी ऐसे मैं ब्रेक पे जाना है, लेकिन तो आखिरी 30 सेकंड पहले आपको तो मैं पूछ लूं, 30 सेकंड में बताएं क्या स्पीच के बारे में आपका ख्याल है, क्या किस तरह कहेंगे? मियां साहब की सारी स्पीच जो है जी वो मैं ये चाहता हूँ, मैं ये करना चाहता हूँ, मेरी ये ख्वाहिश है, इसके गिर्द घूम रही थी। बड़ी लॉन्ग अवेटेड स्पीच थी। मियां साहब ने वैसे तो कुछ 16-17 साल के बाद स्पीच की और अभी भी गवर्नमेंट आए उनके 2.5 महीने हो गए और बड़ी कौम इंतजार कर रही थी। प्राइम मिनिस्टर की स्पीच बेसिकली मालिक साहब एक पॉलिसी गाइडलाइन होती है और हमें इसमें कोई सिवाय दो चीजों के जो उन्होंने फोकस किया, बार बार उसको रेपिटेशन की, वो पावर सेक्टर एनर्जी का, बिजली का साली था, वो भी गैस और बाकी चीजों का नहीं, सिर्फ बिजली का। उन्होंने गैस के बारे में या बाकी पावर सेक्टर के पेट्रोलियम के बारे में कोई जिक्र नहीं फरमाया। इसी तरह उन्होंने दहशतगर्दी का जिक्र फरमाया और बाकी यूथ की पॉलिसीज का, या बलोचिस्तान में हम कारा साहब उन्होंने और भी काफी चीजों का जिक्र फरमाया। उन्होंने बताया किस तरह 4,000 से 14,000 अरब पे कर्जे आप ले गए, कहाँ नंदीपुर 23 बिलियन से 60 बिलियन पे चला गया, नीलम जेलम जो सा था उसमें तकरीबन 200 अरब एक्स्ट्रा हो गया, जो आपकी हुकूमत के कारनामे थे। उन्होंने उस पर भी काफी कुछ फरमाया था। साहब गुजारिश है, नीलम जेलम हमारे दौर में हमने एक्सपेडाइट किया। नीलम जेलम का एक्चुअल कंप्लीशन टाइम 2018 है। हमने 2 टनल बोरिंग मशीन हमारे दौर में आई हैं और उन्होंने उस पर काम शुरू किया। उन्होंने कहा आपकी हुकूमत को तो ये भी नहीं पता था कि बिजली अगर बना भी ली तो उसका डिस्ट्रीब्यूशन कैरेज किस तरह होगा, आप लोगों ने वो भी नहीं बनाया हुआ था। सर उस पर गुजारिश इतनी है कि अगर एक प्रोजेक्ट ओरिजिनली 2018 में मुकम्मल होना है और उस वक्त वहां से बिजली प्रोड्यूस होगी तो क्या उसकी ट्रांसमिशन लाइन आज पड़ जाएगी? वो तो उस वक्त पड़ेगी जब उसको कंप्लीशन टाइम नजदीक होगा और उसकी अपनी एक कंप्लीशन टाइम होगा। वो 1 साल में पड़ेगी या 15 महीने में पड़ेगी, तो वो उस वक्त शुरू की जाएगी ना। क्या उसका पैसे आज लगा के आप उसका बंडन छोड़ देंगे? तो ये तो एक ऑलरेडी मुझे बड़े हैरानगी है कि प्राइम मिनिस्टर साहब अगर एक ऐसी बात कह रहे हैं जो बिल्कुल तमस्खुरआमेज है। मुझे हैरानगी इस बात की है कि उन्होंने इसमें क्या चीज निकाली। अच्छा कारा साहब मेरे साथ काइंडली लाइन पे रहिएगा, मुझे एक ब्रेक लेनी। ब्रेक के बाद मैंने खास तौर पे 2 इश्यूज पे आपकी राय लेनी है प्राइम मिनिस्टर की स्पीच पे। एक तो जो टेररिज्म के ऊपर उन्होंने बात की वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और दूसरा जो 2-3 उन्होंने 2-3 बड़ी इंटरेस्टिंग बातें ये भी की कि वेस्टेड इंटरेस्ट और कुछ लोगों की हिर्स थी जिसने मुल्क को बहुत तबाही में पहुंचाया। इन दोनों चीज़ों पे भी आपकी राय चाहिए होगी। मेरे साथ रहिएगा नाज़रीन, आप भी हमारे साथ रहिएगा। एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक। जी वेलकम बैक टू द प्रोग्राम। ब्रेक के अंदर भी यही बात हो रही थी कि क्या पैरामीटर्स हो रही चाहिए स्पीच के, लेकिन जहांगीर तरीन साहब ये बताएं क्या इस मुल्क के सबसे बड़े 3 मसाइल नहीं हैं? मईशत, बिजली का क्राइसिस, एनर्जी क्राइसिस और टेररिज्म। बिल्कुल ठीक है। इन तीनों पे प्राइम मिनिस्टर ने तफसील से बात की। क्या कहा उन्होंने? कहा ये प्रॉब्लम है, नंदीपुर हो गया, नीलम जेलम हो गया, ट्रांसमिशन लाइन नहीं थी, मैं गया वहाँ लाइन नहीं थी। ये प्राइम मिनिस्टर के लेवल की बातें नहीं हैं। ये जो इतनी माइक्रो डिटेल्स हैं, ये एक सेंटेंस में कह सकते थे कि जी ये बड़ी ज़्यादती की है कि ये कई प्रोजेक्ट जो थे वो बंद पड़ रहे, हमें इतना नुकसान हो गया। उसके बाद अगले 15-20 मिनट जाके कहते अब हम ये करेंगे, अब आप देखें हम क्या करते हैं। अपनी स्पेसिफिक्स की बात करते, पॉलिसी गाइडलाइन देते नहीं दी, सिर्फ रोना रोते रहे कि जी देखें कितने बड़े मसाइल हैं, हम कहाँ फंस गए हैं। मुझे तो लग रहा था वो ये हमें सबको कौम को कहना चाह रहे थे कि जी मैं तो हैरान हो गया यहाँ आके देख के, ये जो मसाइल बता रहे हैं इसमें हैरानी की तो कोई बात नहीं। ये तो पहले से मालूम था, सबको मालूम था मईशत के क्या हालात हैं, सबको मालूम है टेररिज्म के क्या हालात हैं, सबको मालूम था एनर्जी की क्या हालात हैं। मैं इससे हैरान हुआ हूँ कि ये हमेशा कहते थे जी हम बड़े एक्सपीरियंसड हैं, हमारी टीम होगी एक्सपीरियंस। जब ये आए हैं तो ये लग रहा है कि इनको इस मुल्क को चलाने के लिए जो तैयारी होनी चाहिए थी वो बिल्कुल नहीं है, और इतने मसाइल में ये डर गए और घिर गए हैं कि इनमें से फैसले करने की कुव्वत जो है वो नहीं नजर आती मुझे। PMLN से हमें फेडरल मिनिस्टर ऑफ स्टेट खुर्रम दस्तगीर ने भी ज्वाइन किया है। खुर्रम साहब आप बातें सुन रहे थे, इससे पहले भी जो सबसे बड़ा एतराज़ ये आ रहा है कि प्राइम मिनिस्टर ने स्पेसिफिक बात कोई नहीं की, जो सारी बातें पहले पता थी उनको सिर्फ कैप्सूल करके दोबारा बोल दिया है, और स्पेसिफिक्स बिजली की वही बातें, पुरानी बातें, टेररिज्म पे भी कोई स्पेसिफिक मेजर्स नहीं बताए। पॉलिसी कारा साहब ने कहा पॉलिसी स्टेटमेंट नहीं दी जो एक प्राइम मिनिस्टर की स्पीच होनी चाहिए थी, सिर्फ दुख का इजहार किया और बस लफाजी की। डू यू एग्री? सबसे पहले तो उन्होंने वाज़ेह तौर पे कौम को इस चीज़ से आगाह किया है कि अभी तक लोड शेडिंग से निपटने के लिए क्या इकदाम किए हैं, और उससे उन्होंने ये भी कहा कि बेहतरी आई है लेकिन उतनी नहीं जितनी वो चाहते थे।
اور ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ ہم اس کو ہر لیول پر حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور وہ یہ بات درست ہے۔ دہشت گردی کے معاملے میں تو اسپیچ بہت سگنیفیکنٹ تھی، کیونکہ پہلی دفعہ محمد نواز شریف نے بطور وزیر اعظم طاقت کے استعمال کی بات کی ہے کہ اگر ایسے لوگ ہیں جن کو گفتگو نہیں کرنا چاہتے تو پھر ریاست اپنی مکمل طاقت کا استعمال کرے۔ تو پھر جو زاہد خان کا اعتراض ہے کہ اگر اتنی طاقت کا استعمال آپ کرنے پہ تیار ہیں تو آپ تو پھانسیاں نہیں دے سکے ٹیررسٹوں کو، دھمکیوں سے آپ گھبرا گئے، تو پھر کون سی طاقت، کون سی ریاست؟ جی صرف میری یہی گزارش ہے کہ ہم اگر ہر روز کی بنیاد پہ یہ فیصلہ کرنا شروع کر دیں گے ایک ایک سٹیپ کی بنیاد پہ کہ پالیسی آگے بڑھی ہے یا نہیں، ٹھیک، جو بات آج میاں نواز شریف نے کی ہے وہ بہت سگنیفیکنٹ ہے، اور یہ صرف پاکستان کے عوام کے لیے نہیں بلکہ جو ایک انٹینڈڈ آڈینس ہے، یہ تقریر پورا ملک میں جہاں جہاں یہ انتہا پسند بیٹھے انہوں نے بھی سنی ہے، اور ان کو بھی ایک میسج ضرور گیا ہے کہ پاکستان میں ایک ایسی حکومت اب منتخب ہو کر آئی ہے جو اب اگر گفتگو سے معاملہ نہیں چلے گا، اور نہیں چلا پچھلے 60 دنوں میں جن میں ہمیں سب سے زیادہ احساس ہے کہ 55 بڑے حملے ہوئے ہیں، تو پھر طاقت کا استعمال جس طرح بھی کرنا پڑا، اور بڑی ایک وائڈ رینجنگ ٹرم وزیر اعظم نے استعمال کی ہے، تو یہ ایک بڑا سگنیفیکنٹ پالیسی خورم ایک چیز اور بتا دیجئے، پھر میں آپ کو باقیوں کو بھی گفتگو پہ شامل کرنا چاہ رہا ہوں۔ جہانگیر ترین صاحب نے ایک پوائنٹ آؤٹ کیا کہ پرائم منسٹر نے جب یہ کہا، نندی پور کی بات کی، اور انہوں نے کہا کہ یہ چند افراد کی ہرس کا نتیجہ ہے۔ سملرلی انہوں نے جب نیلم جیلم کا پروجیکٹ کی بات کی، ان کا 200 ارب کا ٹیکہ لگ گیا پاکستان کو، لیکن جہانگیر ترین کا کہنا ہے کہ ان کو یہ بھی کہنا چاہیے تھا کہ جو لوگ اس میں ذمہ دار ہیں ان کے خلاف پوری اکاؤنٹیبلٹی ہوگی اور فورس آف لا اور پورا ایکشن لیا جائے گا، وہ کچھ نہیں کہا۔ کیا آپ کے خیال میں وہ گیون ہے کہ ہوگا؟ جی وہ گیون ہے، اور اس میں ہمیں جہانگیر ترین صاحب کی پارٹی کی کا تعاون درکار ہوگا، کیونکہ ایک اکاؤنٹیبلٹی کا نیا بل جو پوری طرح اوور ہال کرے گا پاکستان میں اکاؤنٹیبلٹی کے میکانزم کو، وہ انشاءاللہ لے ہونے سے پہلے بھی تمام پارٹیوں سے مشاورت کی جائے گی، اور پھر لے ہونے کے بعد بھی اس پر جو ڈیبیٹ ہوگی اس میں بھی ظاہر ہے پارلیمان میں ان کی نمائندگی موجود ہے تو وہ ہوگی۔ یہ تو پورا جو پروسیس ہے، اور اس پہ آلریڈی شارٹ لسٹنگ ہو چکی ہے بہت سارے لوگوں کی، لیکن ایک لیگل سٹرکچر جیسے ہی انشاءاللہ ان پلیس آئے گا اگلے چند ہفتوں میں، تو پھر اس کے اوپر جو ہے وہ کاروائی شروع ہوگی۔ خرم صاحب لائن پہ رہیے گا ہمارے ساتھ کائنڈلی۔ کارا صاحب، کشمیر پہ پرائم منسٹر نے بڑی انٹرسٹنگ بات کی، انہوں نے ری ایٹریٹ کیا، انہوں نے کہا ہماری شارخ ہے، بالکل یہ مسئلہ بڑا سیریس ہے، لیکن اسی پہ بات کرتے کرتے انہوں نے کہا کہ ان دونوں قوموں کو یہ سمجھنا چاہیے، پاکستانی قوم کو، کہ جب تک ہم معاشی طور پہ مضبوط نہیں ہوں گے تب تک ہم اپنے آبجیکٹیوز نہیں حاصل کر سکتے۔ تو کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ایم ایل نواز گورنمنٹ کے تحت ٹریڈ ود انڈیا پریسیڈنس لے گی دوسرے ایشوز پہ، اور کیا یہ پالیسی ٹھیک ہے آپ لوگ؟ مجھے تو یہ پالیسی اسٹیٹمنٹ نظر آتی ہے۔ مالک صاحب، پہلی گزارش تو یہ ہے اس سوال کا جواب دینے سے پہلے، جو نندی پور کا ایشو ہے اس میں اگر کسی کی غلطی ہے، خرابی ہے، کوتاہی ہے، عدالت اس پہ نوٹس لے چکی ہے، گورنمنٹ اس پہ نوٹس لے چکی ہے، آلریڈی اس کے بارے میں انکوائریاں ہو رہی ہیں، ایف آئی اے انکوائری کر رہی ہے، تو وزیر اعظم صاحب نے کون سی نئی بات کہی ہے؟ دوسری بات، اگر انہوں نے کہا کہ میں نیلم جیلم میں گیا اور وہاں پہ ٹرانسمیشن لائن تھی، میں وہی کہوں گا کہ جو کام 2016 میں مکمل ہونا ہے، کیا اس کی چلے اس سے آگے چلتے ہیں نا، اس سے آگے چلتے ہیں کارا صاحب۔ ویسے بھی پرائم منسٹر نے یہ تو نہیں وعدہ کیا تھا کہ میں نئی باتیں کروں گا، انہوں نے کہا میں ضروری باتیں کروں گا، تو ضروری باتیں تو ہیں۔ گزارش کرتا ہوں، میں وہی گزارش جو میاں صاحب نے کہا نا اس کی بات کر رہا ہوں۔ جو پاور سیکٹر کے بارے میں انہوں نے فرمایا، وہ سوائے اس کے کہ میں نے کچھ ایم او یوز کیے ہیں، وہ ایم او یوز سے پہلے موجود ہیں۔ اگر آپ نے گوادر سے کاشی گڑھ تک سڑک کی بات کی ہے تو گوادر ہم نے چائنیز کے حوالے اس لیے کیا، ایگریمنٹ ان سے اس لیے کیا کہ وہ اس پہ سڑک بنا کے ادھر لے کے جائیں گے، یہ آلریڈی موجود ہے۔ انڈیا کے ساتھ اگر انہوں نے بات کی ہے کہ انڈیا کے ساتھ ہمارے بہت اچھے ہونے چاہیے، اور ہمارے دونوں ملکوں کے آپس میں جو مسائل ہیں یہ عوام پہ تب لگ سکتے ہیں اگر ہمارے آپس میں بہتر تعلقات ہوں۔ تو مالک صاحب، یہ تو ہماری گورنمنٹ کی پالیسی اور کیا تھی؟ ہماری گورنمنٹ کی پالیسی یہ تھی، جب زرداری صاحب نے کہا کہ ہر پاکستانی کے دل میں ایک چھوٹا سا ہندوستانی اور ہر ہندوستانی کے دل میں چھوٹا سا پاکستانی، اور ہم اس سے آگے بڑھے، اور چھوٹے چھوٹے کبھی باہر نکل کے لڑنا شروع ہو جاتے ہیں۔ سر میری گزارش سنیں، وہ جو لڑنے شروع کرتے ہیں وہ آپ کو پتا ہے مجھ سے بہتر، وہ آپ بہتر کمنٹ کر لیں گے، لیکن ہم نے ٹریڈ شروع کی، ہم نے ایل او سی کے کراس ٹریڈ کی، ہم نے تو کوریڈور دیے، ہم نے تو ڈیوائیڈڈ خاندانوں کو ملنے کے راستے پیدا کیے، اور موسٹ فیوریٹ نیشن کا کام ہم نے شروع کیا۔ اس کے اوپر تو سب سے بڑا اعتراض یہ تھا، اور ابھی کل کی اسپیچ میں اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ ہم موسٹ فیوریٹ نیشن کا ابھی کوئی پالیسی ہمارے کارڈز پہ نہیں ہے انڈیا کے ساتھ،
آج پرائم منسٹر کچھ اور کہہ رہے ہیں, وزیر خزانہ کچھ اور کہہ رہے ہیں. اس پہ اسحاق ڈار صاحب نے ویسے انٹرویو میں مجھے کہا تھا کہ اس میں جینوئنلی ٹیکنیکل بڑی ایشوز انوالوڈ ہیں, وہ کہ پولیٹیکل نہیں ہے, ہمارے بڑے ایشوز. سوال یہ ہے کہ ہندوستان کے ساتھ تعلقات میں بہتری چاہیے, اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. یہ بات آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں. کہا صاحب لائن پہ ایکشن رہیے گا. جی زاہد خان. دیکھیں میں دو بات کرنا چاہتا ہوں, ایک خرم دستگیر کا, اور خرم صاحب یہ سارے سن لیجیے گا, آپ نے جواب دینے ہیں. خرم دستگیر صاحب کہہ رہے کہ ہم نے پہلے بار ایک اچھا سٹانس لیا اور ایک اچھا سٹیپ اٹھایا. میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں, آپ ڈائلاگ کرنا چاہتے ہو تو وہ لوگ بھی ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں, اس کی طریقہ کار کیا ہوگا؟ کیا پرائم منسٹر ڈائریکٹ خود بات کرے گا اور کتنے عرصے میں کرے گا, اور وہ اگر نہیں ہوتا ہے تو پھر کیا ہوگا اس عرصے کے بعد؟ اور دوسرا یہ اتنا اسپیسیفک چیزوں کی اسپیچ میں نہیں آنی نا پرائم منسٹر کی. اگر دیکھیں گے, ایک طرف آپ کہتے ہیں پالیسی سٹیٹمنٹ دو, پالیسی سٹیٹمنٹ آ گئی کہ یا ڈائلاگ اگر فیل ہوئے تو طاقت استعمال ہوگی, یہ ہے پالیسی سٹیٹمنٹ. اب آپ تاریخیں مانگ رہے ہیں, آپ کہیں گے جی پھر 4 صدے میں ہوگا کہ مردان میں ہوگا, یہ تو جاتی ہے. مجھے ذرا بات کرنے دیں. یہ بات تو ہم کرتے تھے نا کہ جی ہم کرنا کرتے ہیں, تو ہم پہ تنقید ہو رہی تھی, آپ بھی کر رہے تھے, سب کر رہے تھے. تو ہم تو یہی بات کرنا چاہتے ہیں نا کہ اگر ہمیں کہہ رہے تھے کہ اسپیسیفک آپ بات کرو, آپ بتاؤ کہ کب کر رہے ہو. اگر ایک بات ہے 3 مہینے یا ابھی تقریباً 3 مہینے گزرنے والے ہیں, اس میں تک ابھی وہ کہہ رہے کہ جی ہم یہ کریں گے. لیکن کب تک؟ جب آپ کے اور دھماکے ہوں گے اور لوگ مریں گے, آپ کے اور معیشت تباہ ہوگا اور نیچے جائے گا. اور دوسری بات, وہ اس نے بات کی کہ چائنا سے انویسٹر, کبھی یہ بھی اعلان کیا کہ چائنا نے کس سیکٹر میں کتنا انویسٹمنٹ کرنا ہے؟ یہ بھی کوئی بات نہیں. مجھے ابھی کمرشل بریک لینی ہے. اور آخری سیگمنٹ میں ناظرین میں یہ پوچھنا چاہوں گا تمام ہمارے مہمانوں سے, ہمیں یہ تو پتا ہے کہ پرائم منسٹر نے کیا کہا ہے, 1 گھنٹہ جو تقریر کی ہے, ان تمام لوگوں نے سنا کیا اور یہ کیا لے کے جا رہے ہیں اس تقریر سے, ان کو کیا سمجھ آئی؟ اس بریک کے بعد. جی ویلکم بیک ٹو دا پروگرام. اچھا آپ لوگ بڑا ہارش کرٹیسزم کیا ہے, لیکن آپ کے لیڈر نے بھی کہا کہ جی میں قوم سے جھوٹ نہیں بولوں گا. کیا ہم اس کو اس طرح کیوں نہ دیکھیں کہ ایک پرائم منسٹر آیا, پرائم منسٹر نے آ کے تمام باتیں کھول دی کہ جی یہ ملک کا حالات ہیں, یہ اکانومی کی انسٹیٹیوشنل فیلئر ہے, یہ 2500 ارب لگ گیا پبلک سیکٹر کمپنیز میں, اس میں نئی ریلوے کھڑی ہوتی تھی, لاکھوں گھر بنتے تھے, تاکہ لوگوں کو پتہ ہو ایگزیکٹلی ہم کہاں کھڑے ہیں. اس کے بعد اس نے اپنا ایک اکنامک ویژن دیا کہ ہم اس طرح ٹریڈ روٹس کھولیں گے, یہ کھولیں گے, انڈیا سے ٹریڈ کریں گے, باقیوں سے کریں گے, ساکھ ڈیولپ کریں گے, چائنا کے ساتھ ہم کریں گے, یوتھ کی ہم پالیسی لائیں گے, اکانومی کو جمپ دیں گے, پیسفل ریلیشنز ہوں گے. یہ کہ سارا کچھ پالیسی سٹیٹمنٹ نہیں ہے جہانگیر ترین صاحب, تو پھر کیا ہے؟ مجھے لگتا ہے آپ نے کسی اور کی اسپیچ سنی ہے, یہ جو اسپیچ ہم نے سنی ہے وہ نہیں سنی آپ. دیکھیں یہ یوں نہیں ہوتا, یہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جو مسئلے انہوں نے بتائے ہیں یہ سب قوم کو ایک مسئلہ دن میں 10 ٹاک شوز پہ یہ ڈسکس ہو چکا ہے. دیکھیں پرائم منسٹر سے کہنا فرق ہے نا, کیا فرق ہے؟ ایڈمیشن میں آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ حالات ہیں. دیکھیں ایڈمیشن کرنی ایک بات ہوتی ہے, اس کے بعد کرنا کیا ہے حکومت بھی کر رہے وہ دوسری بات ہوتی ہے. اب وہ ایڈمیشن انہوں نے کر لی کہ جی یہ مسائل ہیں, مگر کرنا کیا ہے, کتنی جلدی کیا چیز ہوگی, کون سا کام پہلے ہوگا, کون سا کام بعد میں ہوگا. ادارے اگر انہوں نے بار بار کہا کہ ہمارے ادارے کھوکھلے ہو گئے ہیں اور اداروں میں کچھ جا نہیں رہی, تو اس اداروں کو بنانے کے لیے کیا کریں گے اور کس کے ذمہ انہوں نے کام لگایا. قوم سے میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں اتنی دیر میں یہ کر دوں گا, واضح آپ کو چینج نظر نہیں. اگر آپ کے خیال میں اتنی وہ خالی تقریر ہے تو آج کیوں ہوئی, یہ 14 اگست پہ کیوں نہیں ہوئی پہلے, کہ پھر آج تقریر کیوں؟ میں واقعی حیران ہوں. اس سپیچ میں اس سے بہتر تھا کہ یہ سپیچ نہ کرتے. انہوں نے آج سے مہینہ پہلے کہا تھا, ایک دفعہ انہوں نے ٹائم دیا تھا, پھر یہ کینسل کر دی تھی اور ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جی جب کچھ کہنے کو ہوگا تو میں کہوں گا, معافی چاہتا ہوں آپ سے, مگر کہنے کو کچھ نہیں تھا ان کے پاس. یہ باتیں تو آج سے وہ یہ اقتدار میں آنے کے 10 دن بعد بھی یہ باتیں کر سکتے تھے. زاہد خان تو میں ایک اور بات ہوں, یہ یاد ہے آپ کو جب یہ پچھلی حکومت آئی تھی 2008 کی الیکشن کے بعد, تو پہلے ان کی کولیشن گورنمنٹ تھی, ڈار صاحب فائنانس منسٹر بنے تھے. ڈار صاحب نے بھی پہلے دن آتے سے یہی باتیں کی تھی کہ جی خزانے میں تباہی پھر گئی ہے, معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا ہے, سارے فگرز غلط ہیں. اور پھر اس وجہ سے ان کو کتنا دھکا لگا تھا. اس حکومت کو پچھلے 6 مہینے آگے کسی انٹرنیشنل ادارے نے ان کی بات نہیں سنی تھی. تو یہ کچھ لگتا ہے کہ عادت ہے کہ آتے ساتھ کہہ دیں کہ جی بالکل حالات اتنے خراب ہیں کہ اس کا کوئی اندازہ نہیں ہو سکتا اور قوم کو مایوس کر دیں. ویسے تو آپ پی ٹی آئی سے کسی بات پہ آپ کا اتفاق نہیں ہوتا, کیا اس بات پہ آپ ترین صاحب سے اتفاق کریں؟ کون سی؟ ان کا یہ جو انالیسس ہے تقریر کے بارے میں. دیکھیے اس انالیسس میں میرا بھی اپنا ایک
اگر آپ مجھے اجازت دے دیں، میں بھی یہی بات کر رہا تھا لیکن آپ مجھے کرنے نہیں دے رہے تھے. میں تو یہی کہنا چاہتا تھا کہ میاں صاحب نے جو باتیں کی، یہ بیماریاں تو سب کو پتہ ہے، انہیں آپریشن کیے، مریض کو چیر دیا، لیکن اب اس کو علاج نہیں آتے کہ اس کو کب ٹھیک کریں گے، کیسے کریں گے. میں نے آپ سے عرض کی کہ دیکھیں پہلے جو پرائرٹی ہے ہمارے وہ دہشت گردی پہ ہونی چاہیے. اس دہشت گردی کے لیے آپ نے فریم ورک کیا کرنا ہے آپ نے بتایا ہی نہیں ہے، صرف یہی بتا دیا کہ جی ہم ڈائلاگ کے لیے. پھر ڈائلاگ کب کرو گے، کس کے ساتھ کرو گے، کب شروع کرو گے، کتنا ٹائم میں کرو گے، نہیں ہوگا پھر کیا کرو گے، یہ چیز کو ہم کو بتانا چاہیے تھا نا. پھر اسی طرح آپ کی اکانومی کیا تھا. اب دیکھیں نا، ایک وہ جو چائنیز آج کل آ رہے وہ سولرس پہ زیادہ زور دے رہے. سولرس کا آپ کو پتہ ہے اس وقت کیا قیمت ہے؟ وہ تو ایک چیز ہے نا، میں نے سن لیں نا، ایک تو آپ کی انرجی کمیٹی کے آپ چیئرمین ہیں، ہر چیز میں آپ انرجی لے آتے ہیں زیادہ. انرجی نا وہ تو انہوں نے خود آدھے گھنٹے بعد کی انرجی کی تو وہ بھی آدھے گھنٹے وہ تو پرائم منسٹر کو وہ تو وزیر اعظم ہے، جو مرضی کریں آپ وزیر اعظم. میں آپ کو حقیقت بتا رہا ہوں، آپ کو ان کو سننا نہیں دے رہے ہو. 22 روپے کا وہ یونٹ پڑے گا. ایک بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں، وہ پنجاب بنا رہے ہیں، پنجاب گورنمنٹ اس کو میرا صوبہ نہیں پے کرے گا، کیونکہ میرا صوبہ 101 روپے 20 سے لے کر 1 روپے 50 روپے تک 50 پیسے تک بجلی پیدا کرے گی. مجھے یہ بتائیں، اور ہم اپنا، میرے سن لیں ذرا، یہ تقریر ہم اپنا بجلی 2018 تک تقریباً 2.5 سے 3 ہزار میگا واٹ بجلی لے کے آئیں گے. اس وقت ہمیں صرف 1200 میگا واٹ فیڈرل سے گورنمنٹ جو ہم پیدا کرے وہ مل رہی ہے. لیکن اگر وہ آپ اتنے بھاری قیمت پہ لے کر ہم پہ بیچیں گے، یہ ہم تقریر اس کو لینے سن کے کے تیار نہیں ایک عام پاکستانی آپ کے خیال میں کیا اس کا تاثر ہے آج؟ میرے خیال میں جس طرح ہم کنفیوز ہیں، ہمیں کوئی سمجھ نہیں آئے تو ایک عام پاکستانی کو کیسا آئے گا؟ جو وہ باتیں کرے وہ تو آج آپ تڑے پہ چلے جائے، وہ سب لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں کہ یہ ہمارے مسائل ہے، بجلی نہیں ہے، مہنگائی ہے، آٹا اتنا مہنگا ہو گیا، چینی اتنی مہنگی ہو گئی، پیٹرول اتنا مہنگا ہوا، گیس نہیں ملی، گیس کو اتنا مہنگا کیا. یہ تو عام پاکستانی کو پتا ہے. اب اس کا علاج کیا ہے؟ تو علاج اس نے قوم کو بتایا نہیں ہے، تو قوم کنفیوز نہیں وہ تو آپ کے نیب پاکستان والوں نے بھی نہیں بتایا ابھی تک. تو ظاہر ہے میں دیکھیں ان کا بھی یہی اشر ہونا ہے جو ان کا ہو گیا، یہ جو میاں صاحب کے ہو گیا. آخر میں ان لوگوں نے بھی یہی باتیں اسپیچ سے ہٹ رہا ہوں، 30 سیکنڈ کی صرف ایک جواب دوں چاہوں گا. ایک کام تو انہوں نے دکھایا جو رائٹ آف انفارمیشن لے کے آئے ہیں خیبر پختونخوا میں، کمیشن بنا رہے ہیں. تو چلو اللہ کرے آپ ہی تو جائے نا، ابھی آنے کے تو دیر ہے نا. آپ نے کمیشن بنایا تھا چھپانے کے لیے، یہ کمیشن بنا رہے ہیں سامنے لانے کے لیے. چلو ہم نے چھپانے کے لیے پہلے ڈی خان والا تو لے کے آئے نا. چھوڑو نا یار، کیا باتیں کر رہے ہو؟ یہ تو باہر جب بیٹھا ہوتا ہے وہ سارے باتیں کرتے ہیں. میں اس کے ساتھ الجھنے چاہتا نہیں ہوں. عمران خان صاحب کہتا ہے کہ میں جان کیری کو نہیں ملوں گا، پھر اس کے گھر گیا میڈیا سے چھپا کے. ہم یہ اس کے مخالف نہیں، میں نے سن لینا، میں ذرا ہم اس کی مخالف نہیں ہے کہ وہ کیوں گیا، جانا چاہیے، کیونکہ وہ ایک ایسے صوبے کی نمائندگی کر رہے ہیں جو وہاں پہ سب سے زیادہ ٹیررزم ہے. میڈیا نے پکڑا، اور آپ کی میڈیا کہہ رہی تھی کہ ہمارے کیمرے نے اس کو پکڑا، تب بھی وہ پریس کے سامنے نہیں آیا، اس نے پریس ریلیز دے دیا. اب یہ چیزیں تمہیں کون سے پتانے چاہیے نا. صاحب نے صرف یہ کہا تھا کہ میں امریکن ایمبیسی میں نہیں جاؤں گا اس کو ملنے. سر میں مجھے بڑی اچھی بات کی آپ نہیں، امریکن نمبر 2 کے گھر چلے جائیں، امریکن ایمبیسی میں فرق کیا ہے؟ اور جگہ پہ مل لیں. امریکن ایمبیسی میں جانا ایک سمبولک چیز ہے نا. نہیں، نمبر 2 کی جگہ نہیں، میں اس کے مخالف ہی نہیں ہوں کہ نمبر 2 پہ چلا جاتا، گھر پہ چلا. کم سے کم پریس کو بتا دیتا، اندر کی جو بات ہوئی تھی وہ خود پریس کو دیتا، پریس اسے سوال کرتا، وہ جواب اس کو دے دیتا. اچھا، اگر میں آپ سے تقریر پہ واپس آ جاؤں، آپ کو اس تقریر میں کوئی چیز بھی پازیٹیو نظر نہیں آئی؟ لیٹس اسپیک آنیسٹلی. میں اس میں سوچ رہا ہوں، ابھی بڑے غور بھی کروں، میں اپنے نوٹس بھی دیکھ رہا ہوں کہ میں کس چیز کو کہوں کہ کون سی اچھی تھی، بیکاز میں نہیں چاہتا کہ میں ہر چیز کو کہوں خراب تھی. شاید یہ اب میں کیا کہہ سکتا ہوں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی. یہ شاید اینڈ میں جو انہوں نے کہا ہے کہ وہ لو انکم ہاؤسنگ بنا دیں گے اور یوتھ افیئرز کو کچھ کر لیں گے. انہوں نے ایک اور بھی بات اینڈ میں کہی کہ ہمیں ایک خاندان ہے، نیشنل یونٹی کی بات کریں، اور یہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے. یہاں ہر کسی نے 1.5 اینٹ کی مسجد بنائی ہوئی ہے. یہ چیز کیوں نہیں پازیٹیو لیتے آپ؟ میں بتاؤں کیوں نہیں لیتا. انہوں نے یہ ایک بات اچھی کی کہ ہمیں سیاست کو چھوڑ دینا چاہیے، مل کے سب کام کرنا چاہیے، یہ کہا. مگر کیا انہوں نے 6 دفعہ یہ نہیں کہا کہ جب ہم تھے تو سب کچھ اچھا تھا، جب اور لوگ آئے تو سب کچھ خراب ہو گیا؟ تو یہ جو دل کی بات ہے نا، وہ ان کی یہ ہے کہ ہم ہی ہیں جو ہیں. تو اگر یہ سیاست کی بات کہہ رہے ہیں چھوڑنے کی اور تمام لوگوں کو ساتھ لے جانے کی بات یہی مانتے ہیں تو ان کو جتا دیا الیکشن. وہ الیکشن کیوں جیتے اور کیا ہوا وہ ایک بہت لمبی کہانی ہے، اس کو چھوڑ دیں آپ. مگر یہ مجھے لگتا ہے کہ بات کرنے کی اچھی بات کی انہوں نے کہ جی تمام لوگوں کو اکٹھا ہو کے چلنا چاہیے اور ایک نیشنل کنسنسس بننا چاہیے وداؤٹ. مگر پھر یہ کہنا چھوڑ دیں کہ جب ہم تھے تو سب کچھ زبردست تھا، دودھ کی نہریں تھیں، ہم چلے گئے تو سب کچھ خراب ہو گیا. یہ غلط. آپ کو بھی کوئی اچھی چیز نظر نہیں ہے؟ دیکھیں جی، مجھے تو یہ ایک بات
एक अच्छी लगी, क्योंकि ये भी जब हम कह रहे थे कि जिस इस मुल्क को कोई एक सिंगल पार्टी या हुकूमत चलाने के काबिल नहीं है, ये सब मिलकर, सिविल सोसाइटी, मीडिया, सब मिलकर हम इन चीज़ों का मुकाबला कर सकते हैं। नहीं मान रहे थे ये लोग, आज अगर ये मान रहे और ये भी बात कि ये बात ना करे जी भी पिछले क्या हुआ, पिछले तो बहुत कुछ हुआ है ना। अब तो आपको कौम ने इसलिए वोट दिया कि आपने कहा मैं ठीक करता हूँ, तो ठीक करने के लिए आप इन लोगों को साथ ले ले, जिसके ऊपर आप तनकीद कर रहे हो, वो आपको बुला रहे थे, आपको साथ बिठा रहे थे, आपको कह रहे थे कि पॉलिसी देना है। तो आपको चाहिए, अगर आपने एक बहुत बड़ा मुकाबला करना है तो वो आप अकेले नहीं कर सकते हो, एक पॉलिटिकल पार्टी या एक गवर्नमेंट कभी भी उसके मुतामिल नहीं हो सकता है। इसलिए पूरा पाकिस्तान की पॉलिटिकल लीडरशिप, आपकी सिविल सोसाइटी, मीडिया मिलकर फिर ये जो चैलेंज है इसका मुकाबला कर सकते हो। इसको इनको रियलाइज़ करना चाहिए और अभी ये जो बातें हैं ये छोड़ दें, क्योंकि अभी जिम्मेवारी इनकी है। अब पुराने वाले तो गए, अच्छे थे बुरे थे, इलेक्शन सही हुआ या गलत हुआ हम इस पर नहीं जा रहे, लेकिन आपको मैंडेट मिला, ठीक मिला या गलत मिला वो हुआ, तो अभी आपकी जिम्मेवारी है। अब आप ये बात छोड़ दीजिए, ऐसे हुआ तो दुनिया तो इससे पहले जब हुकूमत आया था तो वो भी यही कह रहा था, अब आने वाला हुकूमत के बाद वो भी यही कहेगा। तो कौम को क्या सिर्फ यही चीज़ें सुनाओगे? कौम के लिए सिर्फ यही आपके पास रह गया कि कोई भी आता है जी वो पिछले हुकूमत ने खजाना कंगाल कर दिया, कच को लुटाया, उसने दहशतगर्दी पिला दी। लेकिन तो भाई आपकी तो कोई जिम्मेवारी ना। लास्ट 1 मिनट हम ये बता दें, अगर प्राइम मिनिस्टर उन बातों में जाते, लेट मी प्ले द डेविल्स एडवोकेट, मुस्लिम लीग वालों की लाइन ड्रॉप हो गई हमारे से, तो फिर आपने कहना था यार ये प्राइम मिनिस्टर क्या छोटी छोटी बातों में पड़ा हुआ है, प्राइम मिनिस्टर को तो बिगर पिक्चर देनी चाहिए थी, विजन की बात करनी चाहिए थी। बिगर पिक्चर देता है तो आप कहते हैं छोटी छोटी बातें क्यों नहीं बता रहे, जो ये कहते हैं कि ये बताओ महंगाई कैसे कम होगी, ये कैसे कम होगा। ये तो फाइनेंस मिनिस्टर के लेवल की बात है, ये बिजली के मिनिस्टर के लेवल की बात है। प्राइम मिनिस्टर क्या बड़ी पिक्चर के लिए नहीं है? वोटर मलिक साहब सारी वोटर यही नहीं सोच रहे। वोटर को मैंने सुबह अभी कौन से इलेक्शन हो रहे हैं, अभी तो लोग हैं ना। वोटर को मैंने सुबह का नाम दिया, उसको पहचान दिया, सुबह को हमने ऑटोनॉमी दिए, पैसे दिए। सुबह से आपने लिया भी पड़ा कुछ, इसलिए वोटर ने आपको वोट नहीं दिया। सुन ले ना, अब इस पे बात छोड़ दे, अब मैं फिर उस पर जाऊं तो बड़ी लंबी बात हो। लेकिन उन्हें कहा कि हमारी बिजली क्यों महंगी हो गई, हमारे पेट्रोल क्यों महंगा होगा, हमारा आटा क्यों महंगा होगा, हमारा चीनी। अच्छा 30 सेकंड रह गए इस सवाल इनसे। अगर इन हर छोटी छोटी बातों में घुसते फिर वही होना था कि प्राइम मिनिस्टर का काम है ये बातें करना। करूं, अगर ये बहुत बड़ी बड़ी पॉलिसी लेवल की बातें करके आइंदा का, जैसे ताहिर खान ने कहा ना, आइंदा हमें सफर दिखाते, आइंदा हम कहाँ जाएंगे और कितनी जल्दी जाएंगे। 5 साल में बिजली ठीक कर देंगे, मईशत बढ़ेगी, इंटरनेशनल मुआहदे होंगे, ट्रेड बढ़ेगी, और क्या बताया प्राइम मिनिस्टर? डेविल्स एडवोकेट बड़ा अच्छा रोल प्ले क्या करूंगा, लाइन नहीं है ना, मैं ही मुस्लिम लीग की बात करूंगा। मगर उन्होंने जो बातें की वो कोई बड़ी पिक्चर नहीं उन्होंने दिखाई। उन्होंने सिर्फ वही बातें की, हम बार बार कह रहे हैं कि जो बातें पिछले कई महीनों से, सालों से हो रही हैं कि जी ये सर वक्त खत्म हो गया। बहुत शुक्रिया। हमारा इरादा ये है कि हम ठीक करें। नाज़रीन, आपने खुद तकरीर सुनी, आपका व्यू पॉइंट है कि क्या आपने इस तकरीर से लिया। हमारे पैनल का कहना ये है कि पुरानी बातें छोड़ें, बताना ये चाहिए था कि आगे क्या होगा। लेकिन मुझे एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ में नज़र आई है, ख़ासतौर पर टेररिज्म के ऊपर, जब उन्होंने कहा कि हम टेररिज्म को खात्मा चाहते हैं, चाहे वो डायलॉग के थ्रू हो रहा है, डायलॉग ना हुआ तो रियासत की पूरी ताकत का इस्तेमाल है। जैसे आपने खासा की बात सुनी, अल्लाह करे कि ये बात ही हो, क्योंकि जब तक टेररिज्म नहीं ख़त्म होगा तो कोई और चीज़ शुरू नहीं होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।